अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अब्दुल रज़ाक़ इस प्रोग्राम का नाज़िम होने की हैसियत से आज 17 मई 2019 11 रमज़ान 1440 हिजरी को शेख इस्लाम मदनी हफ़ीज़ुल्लाह का और आप तमाम मर्द व ख़वातीन का आज के हमारे इस प्रोग्राम में तहे दिल से खैर मक़दम करता हूँ। अब मैं आपको अलिफ अल लिसान इस्लामिक फ़ाउंडेशन का मुख्तसर सा तारुफ देना चाहता हूँ। अलिफ अल लिसान इस्लामिक फ़ाउंडेशन एक दीनी इदारा है जिनमें दीनी बयानात, इस्लाही बयानात, दावा वर्कशॉप्स, लीगल अवेयरनेस प्रोग्राम, जुमा खुतबा, इस्लामिक काउंसलिंग, मैट्रिमोनियल काउंसलिंग वगैरह शुमार है। और फलाही कामों में हर ट्यूसडे राशन डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, हर फ्राइडे फूड डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में फ्रूट्स डिस्ट्रीब्यूशन, सरमा के मौसम में ब्लैंकेट्स डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह शुमार है। अब मैं आपको हमारे आज के मुखर्रिर का आपको मुख्तसर सा तारुफ देना चाहता हूँ। शेख इस्लाम मदनी हफ़ीज़ुल्लाह ने 1982 में जामिया इस्लामिया मदीना तैयबा से ग्रेजुएशन हासिल किया है। आप डायरेक्ट स्टूडेंट रहे हैं शेख सालेह अल उसैमीन और शेख सफ़ीउर रहमान अल मुबारकपुरी के। आप 3 साल मरकज़ी जमीयत अहले हदीस में मुफ्ती की हैसियत से खिदमत अंजाम दे चुके हैं और आपके फतावे आज भी मरकज़ी जमीयत अहले हदीस में मौजूद हैं। बिना किसी ताख़ीर के अब हम आज का हमारा इंटरेक्टिव सेशन का आगाज़ करते हैं जिसका उन्वान है रमज़ान से मुताल्लिक़ सवाल जवाब। तो चलिए शेख, आज का हमारा उर्दू इंटरेक्टिव सेशन का आगाज़ करते हैं जिसका उन्वान है रमज़ान से मुताल्लिक़ सवाल जवाब। शेख, नाज़रीन को आप ये बताइए कि रोज़े में झूठ बोलना या गाली देना कैसा है? क्या इससे रोज़ा टूट जाता है? इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, मोहतरम नाज़रीन कराम, दीनी व मिल्ली भाइयों, झूठ बोलना, गाली देना वैसे ही तमाम महीनों में हराम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया है। झूठ के बारे में तो हदीस है, अल किज़्बु मिनल कबाइर, गुनाह कबीरा में से झूठ बोलना आता है, गुनाह कबीरा है। अगर कोई आदमी रमज़ान के अलावा झूठ बोलता है तो बगैर अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा किए हुए और उस झूठ से अपने आप को बचाए हुए अगर मर गया तो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन सज़ा में उसे मुब्तला करेगा। और गाली गलौज देना ये खुद बुरी आदत है, फौज काम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाली गलौज के बारे में हदीस है कि सिबाबुल मुमिन फसूकुन व क़त्लुहु कुफ्रुन, किसी मोमिन आदमी को बुरा भला कहना ये बहुत बड़ा गुनाह है। किसी भी आदमी को, मोमिन के अलावा दूसरे को थोड़ा बुरा भला कह सकते हैं, ऐसे नहीं है। ये दोनों हदीस की रोशनी में मना है। ये आम महीनों में मना है। चे जाए कि रमज़ान मुबारक के महीने में इस बड़े गुनाह कबीरा झूठ और ऐसे ही फिस्क व फजूर गाली गलौज का इंसान मुर्तकिब हो तो जाहिर सी बात है कि जैसे वो दिन बड़े मुबारक हैं वैसे अगर उसमें कोई गुनाह आदमी करेगा तो उसकी सज़ा भी बड़ी सख्त होगी। अल्लाह हमें इससे बचाए और महफूज रखे, चाहे वो रमज़ान मुबारक का महीना हो या उसके अलावा कोई दूसरा महीना हो। शेख, क्या रोज़ा रखने के लिए नियत करना ज़रूरी है? रोज़ा अगर नफली रोज़ा है तो
ہر روزے کے لیے نیت تو کرنا ضروری ہے ہی ہے. اب یہ الگ بات ہے یا کسی کام کے بھی کرنے کے لیے نیت ضروری ہے. جامع صحیح بخاری کی روایت ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اگر آپ کوئی بھی کام کریں چاہے کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو, لیکن اگر اس میں نیت نہیں ہے اللہ کی خوشنودی, تو وہ کام بیکار ہو جائے گا. اس لیے نیت تو کرنا ضروری ہے. اگر فرض روزہ ہے جیسے رمضان المبارک کا روزہ یا رمضان المبارک کے روزے کی قضا جو فرض ہے, یا جیسے نذر کا روزہ, تو اس میں نیت رات ہی میں کرنا واجب ہے. اور اگر نفلی کوئی روزہ ہے تو آپ اس کی نیت دن میں بھی کر سکتے ہیں, اس لیے کہ بعض روایتوں میں اس کا ثبوت ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات یہاں سے پوچھا کچھ کھانے پینے کی چیزیں ہیں, اگر جواب آیا کہ ہاں تو آپ نے کھا لیا, روزہ توڑ دیا, روزہ نہیں رکھے. اور اگر آپ نے کہا کہ نہیں کوئی چیز نہیں کھانے پینے کی, تو آپ کہہ دیتے تھے فَإِنِّي صَائِمٌ, تو آج میں روزہ رہ جاؤں گا. تو نیت تو واجب ہے, ضروری ہے. بغیر نیت کے کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے اللہ کے ہاں. نفلی روزے کے لیے دن میں بھی روزے کی نیت کی جا سکتی ہے, اور البتہ فرض روزے کے لیے جیسے کہ میں نے بتایا فرض روزے کی کئی قسمیں ہیں, اس کے لیے نیت رات ہی میں کرنا ہے. لیکن نیت کے لیے الفاظ نہیں کہنا ہے کہ انی اصوم غدن, میں کل روزہ رہوں گا, ایسا کچھ الفاظ نہیں ہے. نیت دل کے ارادے کا نام ہے. اور آدمی جب بھی کوئی کام کرتا ہے چاہے دینی ہو یا دنیاوی ہو, تو اس کی نیت جب ہوتی ہے تبھی وہ کام انجام کو پاتا ہے. اس لیے اگر روزہ رکھنے کی آپ نیت ہے فرض کی تو آپ رات میں کریں گے نیت, ورنہ دن میں بھی نیت کر سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. شیخ اکثر لوگ روزہ ڈائٹنگ کے لیے رکھتے ہیں, کچھ لوگ دکھاوے کے لیے رکھتے ہیں, کچھ لوگ تقویٰ حاصل کرنے کے لیے رکھتے ہیں. تو روزہ کس لیے رکھنا چاہیے یہ آپ ناظرین کو بتائیے. ناظرین کرام, روزے کا جو اصل مقصد ہے وہ تو اللہ رب العالمین نے خود قرآن مجید میں فرما دیا ہے کہ ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اگر کوئی آدمی تقوی اللہ کی رضا کے لیے اور اللہ کی خوشنودی کے لیے روزہ رکھتا ہے تو ہی روزہ معتبر ہے. اور اگر کوئی آدمی دکھاوے کے لیے رکھتا ہے تو صحیح مسلم کی بھی روایت ہے اور جامع صحیح بخاری میں بھی ہے کہ من صلی یرائی فقط اشرکا ومن صاما یرائی فقط اشرکا. تو گویا کہ اگر دکھاوے کے لیے کوئی روزہ رکھتا ہے تو وہ شرک کا مرتکب ہوتا ہے. اور تیسرا مقصد کیا ہے؟ تقویٰ, نہیں وہ ڈائٹنگ. کیا معنی کیا ہے اس کا انگریزی میں؟ لوگ موٹاپا وغیرہ کم کرنے کے لیے. ہاں, اگر ورزش کے لیے روزہ رکھتا ہے, ورزش ہے کہ اس سے آپ کا وزن کم ہو جائے گا, تو اس لیے روزہ تو واقعی جو ہے اغض للبصر واحسن للفرج, یہ صحت کے لیے روزہ بہت زیادہ مفید ہے, لیکن اسے ثواب نہیں ملے گا. ایک ورزش کے لیے رکھ رہا ہے تو اسے اللہ رب العالمین کی خوشنودی نہیں ہے, وہ ایک دوا اور علاج کے طور پر کرتا ہے تو اس کا ثواب نہیں ملے گا. ویسے علاج کے طور پر روزہ رکھنا کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن ثواب کی نیت نہیں اس کو ملے گی, کچھ بھی نہیں ملے گا. اس لیے کہ وہ اپنی صحت کی بڑھانے کے لیے روزہ رکھ رہا ہے تو یہ صحیح نہیں ہے. ویسے روزے کی خصوصیت تو یہ ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ روزہ عام دنوں میں بھی رکھا کرو کیونکہ اس کے فوائد جسم کے اوپر پڑتے ہیں. آدمی کی نفسانی خواہشات کم ہو جاتی ہے, اس کے بعد میں آدمی کا وزن بھی کم ہو جاتا ہے, آدمی جو ہے حریص بھی نہیں ہوتا ہے, اور آدمی کو غریبوں کا محتاجوں کا ایک وہ بھی معلوم ہو جاتا ہے حالت کہ کیسے وہ لوگ بیچارے زندگی گزارتے ہیں. تو اگر تقویٰ کی نیت سے رضا الہی کے لیے رکھتا ہے تو اس کا یقیناً ثواب ملے گا.
اور زیادہ اللہ رب العالمین نے اس کی تاکید کی ہے. لیکن جو کسی دوسرے مقصد کے لیے رکھتا ہے تو ممکن ہے اس کا مقصد حاصل ہو جائے لیکن اسے ثواب نہیں ملے گا. لیکن اگر دکھاوے کے لیے رکھتا ہے تو وہ شرک کا مرتکب ہے، اس لیے کہ صراحتاً حدیث میں یہ بات وارد ہے، آیا ہے. شیخ، عید اگر جمعہ کے دن آ جاتی ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ سوال تو مجمل سے معلوم ہو رہا ہے کہ عید جمعہ کے دن آ جائے. میرا خیال ہے سائل یہ پوچھنا چاہتا ہو کہ عید کی نماز پڑھنے کافی ہے، جمعہ نہیں پڑھیں، یہ اگر مقصد ہے، یا عید کے دن جمعہ کے دن اگر عید آ جائے یا کسی دن عید آئے تو عید کے جو مسائل ہیں اس سے پہلے بیان کیے جا چکے ہیں، اس پر عمل کرنے پڑے گا. البتہ چونکہ اوالیے مدینہ کے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عید کے دن آتے تھے اور عید کا ٹائم سورج کے نکلنے کے بعد ہے، تو آتے تھے. جمعہ کے دن اگر پڑ گیا عید تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے لیے رخصت دے دی ہے کہ جمعہ کی نماز پڑھے یا نہ پڑھے، لیکن مساجد میں جمعہ کا قیام کیا جائے گا. آدمی کو اختیار ہے کہ چاہے جمعہ پڑھے یا نہ پڑھے. اگر عید کی نماز پڑھ لی ہے تو یہ رخصت بھی یہ کیوں تھا کہ لوگ اوالی مدینہ سے 8 کلومیٹر سے آتے تھے، پھر جاتے تھے، پھر زوال کے بعد آئیں گے اور پھر جائیں گے تو ان کو دقت ہو جائے گی. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا، رخصت دے دیا ہے. جمعہ پڑھنا افضل ہے، اس میں کوئی بات نہیں ہے، ہاں، لیکن جمعہ کا قیام لازمن ہوگا مساجد میں. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ امام کو بھی چھٹی ہو جائے اور جمعہ کا قیام ہی نہ کرے، ایسا نہیں ہے. جامع صحیح بخاری میں گئے، کہتے ہیں کنہ نجمع ہو، صحابی رسول کہتے ہیں بھئی جمعہ کا قیام تو ہم کریں گے. آدمی کو رخصت ہے کہ چاہے وہ جمعہ کی نماز ادا کرے یا نہ کرے، کیونکہ دو عید اکٹھا، ایک سالانہ عید اور ایک ہفتے کی عید ہے، تو ان دونوں میں سے کسی ایک پر اگر اکتفا کر لیتا ہے تو جائز ہے. شیخ، روزے کی حالت میں چومنے سے کیا روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ یہ تو روایت میں موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت صیام میں اپنی بعض بیویوں کا بوسہ لیا ہے اور آپ روزے تھے تو آپ کو اپنے نفس پر زیادہ کنٹرول تھا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہ موجود ہے. تو جس شخص کو اپنے نفس پر کنٹرول ہو اور پھر وہ نوبت بوسہ سے ہم بستری تک نہ آئے تو اپنی بیوی کا بوسہ لے سکتا ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اگر اسے فساد کا ڈر ہے، دن میں اسے غلط کام پر، مطلب غلط نہیں، بیوی کے ساتھ تو صحیح ہوگا، اگر اس کا اور اپنے نفس پر کنٹرول نہیں کر پاتا ہے تو زیادہ بہتر ہے کہ بوس و کنار سے بھی دور رہے. اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، ویسے روزہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. شیخ، اکثر نوجوانوں کو یہ معلوم نہیں ہوتا ہے اور وہ اکثر یہ سوالات کرتے ہیں کہ کیا احتلام ہونے سے کیا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، تو آپ اس کی وضاحت فرمائیے. یہ سارے مسائل دن ہی کے تعلق سے سوال ہوں گے. حالت صیام میں اگر آدمی کو احتلام سونے کے وقت ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اور آدمی نہا لے اور نماز کو پوری پڑھ لے، انشاءاللہ اس کا روزے پر کوئی فرق نہیں کرتا. لیکن اگر قصداً اور جان بوجھ کر، جیسے آج کل نوجوانوں میں بیماری ہے مشتزنی کا، وہ اخراج منی خود کرتے ہیں اور خود اس کا وہ کچھ اس کو اپنا عمل سمجھتے ہیں، تو اس سے تو بہرحال روزہ ٹوٹ جائے گا اور اس کو تاوان بھی دینا پڑے گا اور اس کی قضا بھی واجب ہوگی. اس کی قضا ہی واجب ہوگی، اور تاوان میں کوئی حدیث میں تو اس کا ہے نہیں، لیکن اگر سونے کے وقت کوئی احتلام سے ملوث ہو جائے یا احتلام ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن نماز وقت پر پڑھنا واجب اور ضروری ہے. شیخ، اگلا سوال یہ ہے کہ کیا جنابت کی حالت میں سحری کر سکتے ہیں؟
हालत जनाबत में सहरी खाने में कोई मुज़ायका नहीं है। ऐसा वक्त की अगर कमी है और सहरी का वक्त ख़त्म होने को है, बेहतर यही है कि वो गुस्ल कर ले, लेकिन अगर नहीं तो हालत जनाबत में भी वो सहरी कर सकता है। लेकिन फर्ज नमाज फज्र की ज़रूर उससे पहले गुस्ल कर ले, ताकि नमाज फर्ज और फज्र छूटने ना पाए। ये बेहतर है, यही अफजल है। ऑनलाइन एक सवाल आया है। सवाल करने वाले भाई का नाम है वानी। ये आपको सलाम कह रहे हैं और इनका सवाल ये है कि वित्र पढ़ने के बाद सहरी से पहले आदमी नवाफिल पढ़ सकता है? क्या आदमी नवाफिल पढ़ सकता है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वित्र अगर आपने पहले जमात के साथ या रात के इब्तिदाई हिस्से में या जो उसका टाइम है रमज़ान के अलावा तहज्जुद का, उस वक्त में आपने तहज्जुद पढ़कर और तरावी पढ़ करके आपने वित्र पढ़ लिया है और फिर आपको मौका मिल गया है सारी खाने से पहले, आपके दिल में ये जज्बा है कि हम कुछ और नवाफिल पढ़ लें, तो नवाफिल पढ़ने के लिए आदमी को रोकना नहीं चाहिए। ये खैर काम है, आदमी कर सकता है। अलबत्ता वित्र को दोबारा नहीं लौटाएगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला वितरान फी लैलतिन, एक रात में 2 वित्र नहीं पढ़ी जाएगी। बाद लोग ये करते हैं कि उस वित्र को 1 रकात पढ़ा करके जोड़ा बना लेते हैं और उसके बाद में फिर पढ़ते हैं, फिर आखिर में वित्र 1 रकात या 3 रकात पढ़ लेते हैं। दुरुस्त नहीं है। वित्र अगर आपने पढ़ लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, कोई हरज की बात नहीं है। आप बाद में नवाफिल पढ़ सकते हैं। नफली नमाज के लिए कोई रुकावट नहीं है। आपको जितनी ताकत हो उतना पढ़िए, इसमें कोई हरज की बात नहीं। लेकिन उसे सुन्नत समझ करके 11 रकात ही ज्यादा अफजल है। नफिल में ये ज्यादा बेहतर है। शेख, क्या रोजे की हालत में हिजामा करवा सकते हैं? रोजे की हालत में हिजामा कराना, इसमें 2 रवायतें हैं और दोनों सही रवायतें हैं। एक रवायत में तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, और ये भी रवायत अबू दाऊद की सही है, कि अफ्तर हाजिमो वल महजूम, हिजामा करने वाला और हिजामा कराने वाला दोनों का इफ्तार हो गया, रोजा टूट गया। और एक रवायत है कि इहतजमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा साइमुन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजामा कराया इस हाल में कि आप रोजे से थे। तो इन दोनों रवायतों में कोई तारुज़ नहीं है या तनाकुज़ या इख्तिलाफ नहीं है, बल्कि सीधा ये है, अगरचे बाद लोग कहते हैं कि अफ्तर हाजिम वल महजूम वाली रवायत मनसूख है, लेकिन मनसूख के लिए तारीख की मार्फत जरूरी है। कोई हदीस जो मनसूख होती है और नासिख बाद में रवायत आती है, जब तारीख का पता हो कि ये काम बाद में हुआ है और उससे पहले वाला काम तब मनसूख हो सकता है। वरना नासिख मनसूख ना कहते हुए इसमें अफजल तरीका यह है कि अगर आदमी के अंदर खून के निकल जाने की बिना पर कमजोरी का एहसास हो या उसे ज़ौफ का एहसास होने लगे, तो ऐसी सूरत में हिजामा ना कराना ये अफजल है। इफ्तार के बाद ही वह हिजामा कराए। लेकिन अगर आदमी ताकतवर है, खून के निकलने से उसकी सेहत के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता है, तो हालत सियाम में या इसी तरह हालत एहराम में भी इख्तलाफ बहुत ज़्यादा है। दोनों में हिजामा करा सकता है, सींगी लगवा सकता है, उसमें कोई हरज की बात नहीं है। अल्लाह हमें सही बात कहने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैर। शेख, अक्सर लोग अज़ां होने तक सहरी करते हैं, तो क्या ये दुरुस्त है, ऐसा करना सही है? सहरी का टाइम तुलुए फज्र है। अगर फज्र तुलू हो गया यानी सुबह सादिक, तो सहरी खाना बंद कर देना चाहिए। अब अजान का
اس کا کیا ہے، رسول کے زمانے میں 2 اذانیں ہوتی تھیں. ایک اذان جو ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ دیتے تھے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب بلال حبشی اذان دیں تو کلو واشربو، کھاؤ اور پیو. اور جب حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم اذان دے دیں تو یہ سمجھ لو کہ صبح صادق ہو چکی ہے اور اب کھانا پینا ممنوع ہے. تو اصل ہے صبح صادق کا طلوع ہونا. اذان تو آج کل بہت سارے جگہوں پر پہلے یا دیر یا گھڑیوں کی وجہ سے تھوڑا آگے پیچھے ہو جاتی ہے، لیکن طلوع فجر یہ دیکھنا چاہیے کہ کئی بجے ہے، اس کے بعد میں کھانا پینا ہرگز جائز نہیں ہے. ہاں اگر طلوع فجر پر ٹائم پر اذان ہو رہی ہے اور اس وقت آدمی کھانے پینے میں مشروب ہے، مشغول ہے، کھائی پی رہا ہے، تو اذان سے پہلے اس کو کھا پی لے، ختم کر دے. یہ نہیں کہ اسے روک دے یا اس کو الٹی کر دے، ایسا کچھ نہیں ہے. کھا لے اس کے بعد میں، لیکن جان بوجھ کر کے طلوع فجر کے بعد کھانا تو اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اور ایسا کرنا سحری کا کھانے کے منافی. شیخ کھیتی کی زمین پر زکوٰۃ کیسے ادا کرنا ہوگا؟ جزاکم اللہ. زکوٰۃ کے بارے میں کھیتی کی پیداوار پر ہے. کھیتی کی زمین جو پیداوار ہے، اگر کھیتی یا زمین کی خریداری کرتا ہے، وہ کھیت لے کر کے بیچتا ہے، پھر دوسرا کھیت لے کر کے بیچتا ہے، وہ تجارت کرتا ہے، تو اس کے اوپر زکوٰۃ تو 2.5% وہی ہے. حولان حول 1 سال گزرنے جانے کے بعد حساب کرنے کے بعد 2.5% چاندی کے معیار کے مطابق اگر اس کے پاس پیسہ ہے تو اس میں زکوٰۃ نکالے گا. لیکن کھیتی کا جو حدیث میں ہے کہ جو پھل اگتے ہیں، جو کھیتیاں کرتے ہیں، اناج غلات ہیں، تو اس پر اناج اور غلہ پر زکوٰۃ ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایسی کھیتیاں ہیں کہ جو بارش سے ہو جاتی ہیں، اس میں آدمی کو نہر سے پانی چلانا یا ٹیوب ویل سے پانی چلانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا العشر، اس میں جو ہے 10واں حصہ زکوٰۃ نکالنا پڑے گا. اور اگر ٹیوب ویل سے سیراب ہو کر کے یا کنویں کے راحت سے سیراب کرتے ہیں تو اس میں نصف العشر یعنی 20واں حصہ آپ کو زکوٰۃ نکالنا پڑے گا. لیکن یہ بھی ہے کہ کتنی مقدار غلہ پیدا ہو تب کا 1 کنٹل 2 کنٹل ہو تب بھی زکوٰۃ نکالے. تو اگر وہ مالک چاہے تو دینے کو اپنی مرضی سے تو دے سکتا ہے، لیکن 5 وسق سے کم میں پیداوار میں زکوٰۃ نہیں ہے. 5 وسق، چاہے کھجور ہو، چاہے بادام ہو، چاہے کاجو ہو، چاہے کشمش ہو، چاہے منقع ہو، چاہے گیہوں ہو، چاہے دھان ہو، چاہے کوئی بھی چیز ہو، یعنی تلہن کی چیزیں ہوں یا دلہن کی چیزیں ہوں. تیل میں جیسے سرسوں ہے، تیسی ہے یا اور ہے. دلہن کی چیزوں میں جیسے ارہر ہے، چنا ہے، مسور ہے، یہ سب کو ایک ملا کر کے 7.5 کنٹل اگر پیدا ہو جاتا ہے، 7.5 کنٹل اگر 5 وسق کا 7.5 کنٹل بنتا ہے موجودہ حساب کے اعتبار سے، تو اگر 7.5 کنٹل پیدا ہو جائے تو وہی وصول اس میں اپنایا جائے گا کہ آسمانی بارش سے سیراب ہو تو 10واں حصہ نکال دیجئے، اور اگر آپ خود سیراب کرتے ہیں راحت یا کنویں کے ذریعے سے تو اس میں 20واں حصہ نکالیے. یہ جو ہے اللہ رب العالمین کے رسول کا فرمان ہے. کھیتی میں زکوٰۃ یہی ہے. کھیتی کا تجارت کرنا، بہت سارے لوگ زمینوں کی تجارت کرتے ہیں، اس انداز کی کھیتی کی بھی زمین کی تجارت کرتے ہیں بہت سارے لوگ دیہاتوں میں، اور یہاں بھی تجارت کرتے ہیں. تو اس میں زکوٰۃ چاندی کے معیار کے بعد ہونے کے بعد اس میں سال بھر گزرنے کے بعد 2.5% زکوٰۃ اس میں نکالا جائے گا. لیکن کھیتی میں فصل پر جو زکوٰۃ فوراً اس میں نکالا جائے گا. ادھر فصل پیدا ہوئی 7.5 کنٹل ہوا، اس میں 10واں حصہ اگر پانی سے سیراب نہیں کیا آپ نے، خود اللہ رب العالمین نے بارش سے سیراب کر دیا، یا ہاں آپ نے خود سیراب کیا ہے، خود محنت کی ہے، تو اس میں 20واں حصہ زکوٰۃ نکالنا پڑے گا 7.5 کنٹل ہو جانے کے بعد. اور اگر اس سے کم پیدا ہوا ہے اللہ یشاء ربها، اللہ رسول نے فرمایا کہ اگر کوئی دینا چاہتا ہے تو دے سکتا ہے،
اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اس پہ زکوٰۃ اجباری نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ آن لائن ایک سوال آیا ہے، سوال کرنے والے بھائی کا نام ہے عامر محمد، یہ سلام کہہ رہے ہیں اور ان کا سوال ہے افضل 1 رکعت وتر پڑھنا ہے یا 3 رکعت؟ علیہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت ہے 11 رکعت یا 13 رکعت، تو اس میں 3 وتر کا 3 رکعت وتر ہے، 3 رکعت یہ افضل ہے، اور 3 رکعت 2 سلام کے ساتھ پڑھنا یہ افضل ہے، یعنی 2 رکعت پڑھ کر کے سلام پھیر دیجئے، پھر 1 رکعت پڑھ کر کے آخر میں اسے وتر بنا کر کے پھر آپ سلام پھیر دیجئے، یہ افضل ہے۔ ویسے بخاری کی روایتوں میں اور مسلم میں اور سنن اور مسانید میں ہے کہ اگر کوئی آدمی 1 ہی رکعت وتر پڑھنا چاہتا ہے تو پڑھ سکتا ہے، لیکن عادت جیسے ہماری جماعت کے لوگوں کو عادت ہے اس سے بچنا چاہیے۔ رمضان میں 3 رکعت پڑھتے ہیں، رمضان کے بعد عشاء کی سنت موقدہ بھی نہ پڑھ کر کے 1 رکعت وتر پڑھ کر کے چلے جاتے ہیں، یہ خود ہمارے علاقے کا رواج ہے، میں نے دیکھا ہے، تو یہ غلط ہے۔ 3 رکعت افضل ہے اور 2 سلام کے ساتھ، اور 1 رکعت بھی پڑھنے میں کوئی مذاکرہ نہیں ہے، اور صحیح روایتوں سے اس کا ثبوت ہے۔ ویسے وتر پڑھنے کے بعد میں 5 بھی ہے، 7 بھی ہے، 9 بھی ہے، 11 بھی ہے، اس میں بہت ساری روایتیں ہیں، اور یہ سب 5 سے لے کر کے 1 ہی سلام کے ساتھ پڑھنا یہی افضل ہے۔ 5 سے لے کر کے 7، 8، 9 تک، یا 2 رکعت کر کے پڑھنا یہ بھی ٹھیک ہے۔ ہاں حدیثوں میں اس کی کوئی تشریح نہیں زیادہ موجود ہے، لیکن 3 رکعت 2 سلام کے ساتھ پڑھنا یہ افضل ہے۔ اللہ ہمیں افضل پر عمل کرنے کی اور رمضان اور غیر رمضان دونوں میں ہمیں 3 ہی رکعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر ٹائم نہیں ہے تو 1 رکعت پڑھنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ شیخ آن لائن ایک اور سوال آیا ہے، سوال کرنے والے بھائی کا نام وانی ہے، یہ سلام کہہ رہے ہیں اور ان کا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بیچ بیچ میں تراویح چھوڑ دیتا ہے تو کیا وہ گنہگار ہو جائے گا؟ علیہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ایک نظریہ بہت عام ہے کہ اگر پہلی رمضان کی رات میں تراویح پڑھ لیا تو وہ سوچتا ہے پورا مہینہ پڑھنا پڑے گا۔ زیادہ بہتر تو یہ ہے کہ جماعت کا اہتمام کرے، اور رمضان ہر ایک کے لیے مبارک ہے، اور ہمیشہ ہر ایک کو ٹائم نہیں ملتا ہے، تو پورے رمضان کی 30 راتوں میں تراویح پڑھے، اہتمام کرے۔ لیکن اگر کسی ضرورت کی بنا پر 1 دن پڑھتا ہے، 2 دن نہیں پڑھا، یا کہیں سفر پر چلا گیا، یا کہیں بیمار ہو گیا، یا کبھی کسی ضرورت کی بنا پر گھر پر رک گیا، یا شاپنگ وغیرہ کرنے کے لیے بھی جیسے شہروں میں ہے، بنگلور میں اور حیدرآباد میں، تو اس کے لیے کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر 1 دن پڑھ لیا ہے تو کنٹینیو سب کو پڑھنا ہے۔ یہ نفلی نماز ہے، پڑھو گے تو ثواب ملے گا، اور اگر نہیں پڑھو گے تو اس پر عذاب ہرگز نہیں ہوگا۔ لیکن افضل اور بہتر یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں پڑھنا چاہیے۔ لیکن بہت سارے نوجوانوں کو دیکھا جا رہا ہے، میں نے خود دیکھا ہے کہ جا کر کے وہاں ہوٹلوں میں بیٹھے رہتے ہیں، عشاء کی نماز پڑھ کر کے گپ مارتے ہیں، سڑکوں پر گھومتے ہیں، تو ان کے لیے غلط بات ہے، بلکہ آ کر کے تراویح کی نماز میں شامل ہو جائیں اور اس کو پڑھا کریں نوجوان، اور نوجوانی کی عبادت اللہ کو زیادہ مقبول ہے، اس لیے ادھر ادھر گھومنے کے بجائے اللہ رب العالمین کی یاد ہی میں رہیں، یہ بہتر ہے۔ ورنہ اگر کوئی آدمی کسی مجبوری کے تحت چھوڑ دیتا ہے، یا جان بوجھ کر کے سستی اور کاہلی پر نہیں جاتا، تو اس کا کوئی عذاب کچھ نہیں ملے گا۔ اللہ رب العالمین یہ نفلی چیز ہے، اللہ معاف کر دے گا۔ شیخ اگر کوئی شخص دوسرے ملک سے 30 روزے مکمل کر کے اپنے وطن واپس آتا ہے تو کیا اسے اپنے ملک میں 31واں روزہ رہنا چاہیے؟ اگر کوئی آدمی کسی دوسری جگہ رہ رہا ہے اور جب گھر واپس آیا تو وہاں اس کا 30 روزہ پورا ہو گیا ہے، اور یہاں 29 ہے، یہاں کے لوگوں کو 29 ہے، تو اگر آنے والے کے 30 گنتی پوری ہو گئی ہے تو یہاں وطن میں آ کر کے وہ روزہ نہیں رکھے گا، اس لیے کہ 30 سے زیادہ عربی مہینہ نہیں ہوتا ہے۔
अल्लाह के रसूल ने गिनती में बताया, अश्शारो हाकज़ा, अश्शारो हाकज़ा व शारो हाकज़ा, तो 30 हो गए, और एक मरतबा आपने एक उंगली को दबा लिया तो 29। तो 29 और 30 ही के महीने होते हैं। हाँ, अलबत्ता वो रोजा नहीं रहेगा, लेकिन आम लोगों के सामने न खाएगा, न पिएगा, न पान, न बीड़ी, न सिगरेट, सबको दिखा करके, इससे इज्तनाब वाजिब है, जरूरी है। अगर तुम नहीं रोजा हो तो जो लोग रोजा हैं, अब उनके यहाँ ईद जो है, ये नहीं है कि ईद उन्हीं लोगों के साथ मनाएगा। अपने वतन जहां ईद हो रही है, जिस तारीख को, उसी तारीख को वो ईद मनाएगा और रोजा नहीं रखेगा, ये है। हाँ, और अगर उसका रोजा यहां आकर के पूरा होता है तो एक रोजा रह ले, भले इनका 29 हो रहा है, उसका 30 हो रहा है, 30 करके आया है या उससे पहले आ गया है, तो ऐसी सूरत में 30 ही रोजा वो रखेगा, 31वां रोजा नहीं रखेगा। अलबत्ता नुमाइश नहीं करेगा, उसके खिलाफ वर्जी कोई बात नहीं करेगा। हाँ। जज़ाकल्लाह खैर शेख। फेसबुक लाइव के नाजरीन के लिए मौका है, अगर आप रमज़ान से जुड़े कुछ सवालात करना चाहते हैं तो फेसबुक लाइव के कमेंट सेक्शन में सवालात कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आपके सवालात को इस प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। शेख, तकदीर शब क़दर में लिखी जाती है या शब बारात में, और शब क़दर का मुख्तसर सा तारुफ बताइए। कुरान में है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, और दूसरी जगह है कि हमने कुरान को एक मुबारक रात में नाजिल किया है। तकदीर जो है वो तो जमीन और आसमान की तख्लीक से 50,000 साल पहले लिख दी गई है, वो मामला अलग है। अब कद्र की रातों में उस तकदीर के मुताबिक फैसले जो है, मुहकमात जो फैसले होते हैं, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से होते हैं, वो कद्र की रात में होते हैं फैसले। हाँ, और उसके मुताबिक उस आदमी को जो तकदीर में लिखा हुआ है, आदमी को तौफीक मिलती है अच्छे और नेक काम के करने की। तो उस मुबारक रात से मुराद कद्र की रात है, न कि उस मुबारक के रात जो हमने 15वीं शाबान को बना रखा है, ये अपनी तबीयत का है। हाँ, इन्ना का शाहरुन मुबारकुन, कुछ आते ने फिर लैलतिन मुबारकतिन, तो उस लैलतिन मुबारकतिन की तफसीर अपनी तबीयत से करने के बजाय कुरान से करो। अगर एक जगह पर आ गया, कुरान की बात आते हैं, बात की तफसीर करती हैं। अगर कुरान में आया इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन, हमने एक मुबारक रात में इसे नाजिल फरमाया है, तो दूसरी जगह उसकी तशरीह भी तो है, बिल्कुल इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, लैलतुल क़द्र में फरमाया। तो ये लैलतुल मुबारकतिन से मुराद लैलतुल क़द्र है, शब क़द्र है, इसी में फैसले होते हैं और इसी में आदमी को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से बहुत सारे मसाइल हल किए जाते हैं। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम है। अलबत्ता तकदीर बहुत पहले लिखी जा चुकी है लौह महफूज में। जज़ाकल्लाह खैर शेख। ऑनलाइन एक सवाल आया है, सवाल करने वाले भाई का नाम मोहम्मद समीउद्दीन है। ये सलाम कह रहे हैं और इनका सवाल है, तवर्रुक करना कौन से नमाज में साबित है, फर्ज नमाजों में से? जज़ाकुमुल्लाह व अलैहि व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तशहुद में मगरिब, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, ये 4 नमाजें हैं कि जो 2 तशहुद के साथ पढ़ी जाती है। पहले तशहुद में इफ्तिराश है, मतलब पैर बिछाकर उसी पर बैठना, इसे इफ्तिराश करते हैं। तो पहले तशहुद में चाहे वो ज़ोहर हो, चाहे असर हो, चाहे मगरिब हो, चाहे इशा, इसमें इफ्तिराश है। और दूसरे तशहुद में तवर्रुक है, यानी पांव को निकालकर जमीन पर रख करके बैठना, जमीन पर चूतड़ को रख करके बैठना, ये तवर्रुक है। ये तवर्रुक तशहुद सानिया में है, यानी दूसरे तशहुद में, तशहुद ऊला में नहीं है, तशहुद सानिया में है, यानी ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, इसमें है, इसमें तवर्रुक है। पांव को निकाल करके और जमीन पर आदमी बैठे, इसी का नाम तवर्रुक है, यही बेहतर है। तो 2 तशहुद वाली नमाजों में दूसरी तशहुद में तवर्रुक है और पहली तशहुद में इफ्तिराश है। रहेगा मामला फज्र का,
या ये जुमा का, जुमा और फज्र, या ऐसे और नफली नमाजें हैं जैसे आप तरावी 2-2 रकात पढ़ते हैं, या कोई भी नमाज, जितनी नफली नमाजें हैं 2 रकात के साथ पढ़ना ही अफजल है। 4 रकात एक सलाम के साथ पढ़ना ये बेहतर नहीं है, ये दुरुस्त नहीं है, वरना वो नमाजों की मुशाबहत हो जाएगी। तो इसमें यह है कि इसमें इफ्तराश ही रहेगा, इसमें तवरुक नहीं है। आप पांव को फैला करके जुमा में भी ऐसे बैठेंगे और उसमें फज्र में भी 2 ही रकात है तो उसमें बैठेंगे। एक रवायत आती है कि जिसमें आखिरी तशहुद, अब इसमें आखिरी तशहुद का यही अव्वल है यही आखिर है, 2 रकात वाली नमाज है तो एक ही तशहुद है। एक रवायत में है कि वो तशहुद फीही तस्लीमो, जिसमें सलाम आदमी को फेरना है, तो उसमें तवर्रुक वाली एक रवायत आती है। लेकिन हाफिज इब्न हजर ने फतहुल बारी में उस रवायत को ज़ईफ करार दिया है और हद दर्जा ज़ईफ करार दिया है। और हाफिज इब्न हजर अलैहि रहमा की बात जरह व तादील में मोतबर है, उनकी बात और उनकी जरह सही है। इसलिए 2 रकात वाली में या जितने नवाफिल 2-2 रकात पढ़ी जाते हैं उसमें सिर्फ इफ्तराज रहेगा, और जो 4 रकात के फर्ज नमाज है पहले में इफ्तराज और दूसरे तशहुद में तवरुक रहेगा। शेख, ऑनलाइन एक और सवाल है। सवाल करने वाले भाई का नाम है आमिर मोहम्मद। इनका सवाल ये है कि क्या छोटा भाई बड़े भाई को ज़कात दे सकता है या नहीं? सवाल यह है कि सवाल छोटा और बड़ा का नहीं है। आप कह दीजिए क्या कोई भाई अपने सगे भाई या और दूसरे भाई को ज़कात दे सकता है या नहीं। ऐसा भी होता है कि बड़ा भाई है उसकी रोजी कम है और छोटा भाई तरक्की कर गया उसकी रोजी ज्यादा है, तो छोटा भाई भी बड़े को दे सकता है, या बड़ा भाई तरक्की याफ्ता हो गया छोटा है, तो उन दोनों को एक दूसरे का जो भी जिसके ऊपर ज़कात वाजिब है वो ज़कात निकाले तो अपने छोटे भाई या बड़े भाई मुस्तहिक हो तब है। अगर मुस्तहिक नहीं है तो नहीं देना चाहिए। वो भी ज़कात निकालता हो, आप ज्यादा निकालते हैं वो कम निकालता है, बस फर्क है, तो इस्तेकाक खत्म हो गया। लेकिन वाकई गरीब है और वो ज़कात लेने का मुस्तहिक है, तो हर छोटा या बड़ा भाई जो साहिब निसाब हो अपने सगे भाई को या अपने चचेरे या अपने रिश्तेदार भाई को ज़कात देना अफजल है और इसका डबल सवाब मिलेगा। एक तो ज़कात का सवाब मिलेगा और दूसरा सिला रहमी का सवाब मिलेगा, है ही नहीं। सिला रहमी यानी उसके अंदर भाईचारा है, तो इंशाअल्लाह कोई मुज़ायका नहीं है। इसमें छोटे और बड़े की कोई तमीज ना करके मालदार साहिब निसाब और गैर साहिब निसाब का सवाल ये ज्यादा बेहतर है। तो हर आदमी जो साहिब निसाब हो वो अपने भाई को ज़कात दे सकता है अगर वो मुस्तहिक हो तब, बगैर मुस्तहिक के देना जायज नहीं है। शेख, ऑनलाइन एक और सवाल है। सवाल करने वाले भाई का नाम परवेज अहमद है। इनका सवाल ये है, मस्जिद में नमाजी मोबाइल पर तिलावत करते हैं, क्या ये सही है? अगर आज तरक्की है तो मोबाइल पे पास आदमी है, मोबाइल चूके रखने का आदि भी है बराबर, अब वो मुसहफ को नहीं लेता है ही नहीं, उसी में पूरा कुरान है। तो मेरा ख्याल है कि एक इज्तिहादी मसला है, इसमें कोई हर्ज नहीं है, उसको तिलावत करने में कोई हर्ज की बात नहीं है। मुसहफ ले करके भी या अगर उसमें है मोबाइल में तो उसको देख करके भी तिलावत कर सकता है, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। अलबत्ता ये है कि खेलना मकसूद ना हो मोबाइल से। मोबाइल में तो आजकल बहुत सारी चीजें हैं, है कि नहीं, पूरी शरीयत भरी पड़ी है। हाँ, अखबार ये सब बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद, उससे जैसे फायदा उठाता है एक आलिम, वैसे एक कारी जो है उसको देख करके अपने मोबाइल से पढ़ने में कोई हर्ज भी नहीं है। और अगर उस मोबाइल को देख करके तरावी की नमाज पढ़ा रहा है तब भी बेहतर है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। शेख, किन लोगों को रोजा छोड़ने की इजाजत है? कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून।
اور اس کے بعد میں اسی کے بعد فوراً سورہ بقرہ کی آیت ہے کہ اور اگر کوئی آدمی سفر پر ہے یا بیمار ہے تو وہ روزہ توڑ سکتا ہے، لیکن دوسرے مہینے میں یعنی دوسرا رمضان آنے سے پہلے اس روزے کی قضا ضروری ہے، وہ قضا کرے گا۔ شیخ آن لائن ایک اور سوال آیا ہے، سوال کرنے والے بھائی کا نام ہے احمد سمیر الدین خان۔ ان کا سوال یہ ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے کہ رمضان میں ہمارے گناہوں کی مغفرت ہو چکی ہے یا نہیں، اور مغفرت مانگنے کا معافی مانگنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا سوال ہے۔ یہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کی قبولیت کے لیے ایک روایت آتی ہے نسائی کی، اسی پر اگر قیاس کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ جب آدمی روزہ، نماز، زکوٰۃ اس لیے کرتا ہے تاکہ متقی و پرہیزگار بن جائے، برائیوں سے بچ جائے، بھلائیوں کا زیادہ سے زیادہ خیر کثیر کرے، یہی مطلب ہے روزہ رکھنے، نماز پڑھنے، زکوٰۃ دینے کا، یہی مطلب ہے۔ تو اگر رمضان کا مہینہ ختم ہوا یا زکوٰۃ دے دیا اور نماز پڑھ لیا، نماز بھی برائیوں سے روکتی ہے، نماز بھی برائیوں سے روکتی ہے، تو گناہوں سے نفرت پیدا ہو جائے، گناہ کے قریب نہ جائے، تب سمجھو کہ اللہ رب العالمین نے اس کے رمضان کے روزے اور زکوٰۃ اور نمازیں قبول کیا ہے۔ کیونکہ ایک روایت ہے، یہی سوال ایک صحابی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے رسول میں نے حج کیا ہے اور حج کی بڑی فضیلت ہے، لیکن مجھے کیسے معلوم ہو کہ میرا حج قبول ہوا؟ قبول کرنا تو اللہ رب العالمین کا کام ہے، وہ ہمارے اعتبار سے تو ہے نہیں کہ ہم جس کو چاہے قبول کروا لیں، رشوت دے کر کے، جیسے یہاں بہت سارے مسائل کروا لیتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے ایک ایسا ایک جذبہ بتایا کہ اگر آدمی روزہ، نماز، حج کا باقاعدہ کر کے اور متقی کی جو صفت ہے وہ آ گئی اور اس کی زندگی میں چینجنگ آ گئی، گناہوں سے نفرت پیدا ہو گئی اور گناہ کے قریب نہیں گیا، تو اسے سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے قبول کر لیا، کیونکہ اللہ کی قبولیت کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، رب کی بخشش کے لیے کوئی بہانہ چاہیے۔ تو یہ تمام روزے، نماز، زکوٰۃ، حج اگر شرعیت کے مطابق ہے اور نبی کے قول کے مطابق ہے، تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سنت کے مطابق ہے۔ عمل کی قبولیت کی یہ شرط ہے کہ سنت کے مطابق ہو، اب قبول کرے گا اللہ رب العالمین، لیکن گناہوں کے قریب نہ جائے تو اسے سمجھنا چاہیے کہ ہم نے روزہ اور جو رکھا وہ اللہ نے قبول کیا۔ رہ گیا معاملہ توبہ کرنے کا، وہی ہے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، یہ تو قرآن نے کہہ دیا ہے کہ ایسی توبہ کرو جو توبہ نصوح ہو۔ نصوح توبہ کا معنی یہ ہے ایسی توبہ کہ اس میں توبہ میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرے اور اس گناہ پر نادم ہو، شرمندہ ہو، اور اللہ رب العالمین سے عہد و پیمان کرے کہ اللہ نہ یہ گناہ، نہ اس جیسا چھوٹا بڑا گناہ کروں گا۔ تو یہ ایک بہترین طریقہ ہے، اور وہ آپ خود مغفرت مانگنے والا، دعا کرنے والا خود جانتا ہے، اور اتنی دعائیں کرے کہ اسے یقین ہو جائے کہ اللہ نے ہماری توبہ قبول کر لیا ہے۔ انشاءاللہ یہی سنت کے مطابق جو بھی کام کرے وہی اس کا طریقہ ہے، توبہ کا یہ جو طریقہ بتایا یہی سنت ہے۔ شیخ، روزے میں دن بھر سونا اور ٹائم پاس جیسے گیمز وغیرہ میں دن بھر گزارنا ایسے لوگوں کے لیے آپ کچھ نصیحت کیجئے۔ روزہ اگر آدمی کو فارغ البالی ہے، مطلب اس کا کوئی کام، ڈیوٹی، تجارت نہیں ہے، تو فجر کے بعد سے لے کر کے سو سکتا ہے کہ نہیں، لیکن اگر اس قدر سوئے کہ فجر کے بعد سوئے اور مغرب میں اٹھے یا عصر میں اٹھے، یہ دو نمازوں کو قضا کر دیں تو یہ تو حرام ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ نماز کی قضا بغیر عذر شرعی کے جائز نہیں ہے۔ رہ گیا معاملہ آدمی گیم کھیلے
या मोबाइल से खेले या कुछ और काम करे, लगे, तो ये मोमिन की सिफत के खिलाफ है। अल्लाह ताला ने कामयाब मोमिनीन की जो सिफात फरमाया है, क़द अफ़लहल मोमिनून, सूरह मोमिनून में, तो उसमें एक सिफत मोमिन की ये है, कुरान ने कहा वानिल लग़वे मुअरिदून, मोमिन जो होता है वो फजूल काम से इज्तनाब करता है, गेम से ज़्यादा वक्त नहीं करता है, इसमें मसरूफ हो जाता है। और ये इतना मसरूफ कभी कभी नौजवान हो जाते हैं कि मतलब नमाज की भी फिक्र नहीं रहती है उनको, यह हराम है, ऐसी चीज़ों से वक्त ज़ाया है। और इन वक्त के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन से सवाल करेगा, बल्कि ये है कि आप जागें और तिलावत करें, जिक्र करें, अस्कार करें, तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें, वक्त पर नमाज की पाबंदी करें और इन सातों को गनीमत समझें, लहो लईब खेल कूद में इसे ज़ाया न करें, वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको अज़ाब में मुब्तला कर सकता है। चलिए शेख, अब हम ऑडियंस की तरफ से कुछ सवालात लेते हैं। सवालात आपको सिर्फ रमज़ान से मुताल्लिक़ ही करना होगा। अगर आप कोई जवाब से मुतमईन ना हो तो मुखर्रिर से प्रोग्राम के बाद मुलाकात कर सकते हैं और मुखर्रिर जवाब देते वक्त दरमियान में मुदाखलत ना करें। अगला सवाल ख़वातीन की जानिब से लिया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। शेख, जैसा कि तबीयत ख़राब होने की बिना पर रोज़ा छोड़ देते हैं, फिर अगले रमज़ान से पहले उस रोज़ों को मुकम्मल करना चाहिए। उस दौरान अगर किसी शख्स की मौत वाक़ई हो गई तो इन लोगों का मतलब रोज़े माफ़ हो जाएंगे क्या? ऐसे लोगों के लिए उस पर ये बहुत अच्छा सवाल है, माशाअल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह हसन जज़ा। अगर आदमी बीमार हो गया और डॉक्टर ने मशवरा दे दिया कि भाई तुम रोज़ा नहीं रह सकते हो, तुम्हारी सेहत और ज़्यादा ख़राब हो सकती है, इसलिए वो रोज़ा तोड़ सकता है। कुरान ने कहा उसके क़ज़ा फ़ी अय्यामिन उख़र, दूसरे दिनों में तो वाजिब है क़ज़ा, साल भर के पूरा होने से पहले वो क़ज़ा कर ले। लेकिन अगर बीच में वफ़ात हो गई और आपको मालूम है कि वो रोज़ा इसका छूटा हुआ है, तो मय्यत ने चाहे वसीयत की हो या ना वसीयत की हो, वो मय्यत के ऊपर एक कर्ज है। जैसे अगर मय्यत के ऊपर कोई कर्ज किसी का बाकी रहे तो आप उसको देंगे, कर्ज देंगे। इसीलिए उस रोजे को उनके वरसा जैसे माल तकसीम करते हैं कि हम उसके जायदाद के हकदार हैं, तो जो रोजा उनका छूट गया है उसकी वो कज़ा करेंगे, चाहे उसने वसीयत की हो या ना वसीयत की हो। रोजे की कज़ा वाजिब है तकसीम अमवाल की तरह। अल्लाह ताला ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऐसे कई लोग आए। एक आदमी आया और कहा, अल्लाह के रसूल, मेरे वालिद का इंतकाल हो गया और उनके ऊपर हज फर्ज था लेकिन हज नहीं कर सके, या बाद रवायतों में है कि मेरे वालिद सवारी पर ठहर नहीं सकते थे और इंतकाल हो गया, फर्ज था लेकिन नहीं किया, तो क्या मैं उनकी तरफ से हज बदल कर सकता हूं? तो आपने फरमाया, ये बताओ कि अगर तुम्हारे पास तुम्हारे बाप के ऊपर किसी का कर्जा हो तो कर्जा नहीं अदा करोगे? तो क्यों नहीं, वो तो अदा करेंगे। तो कहा इसे ये भी कर्ज है, फर्ज रोजा सिर्फ, लेकिन ये नफली रोजा नहीं। फर्ज रोजा ये रमजान का है, या मय्यत ने नजर मान लिया है कि मैं ये काम कर लूं, या अल्लाह मुझे इसमें एक काम में कामयाब कर दे तो मैं रोजा रखूंगा, तो चाहे वो काम पूरा हो या ना हो उसके इल्म के एतबार से, लेकिन नजर का पूरा करना वाजिब है, नजर का पूरा करना वाजिब है। ऐसे कज़ा फर्ज रोजा है कि नहीं? कज़ा या नजर का रोजा है या रमजान का रोजा है, तो अगर उसके ऊपर है और वो मर गया है तो उस रोजे को वरसा को रखना जरूरी है, रख देंगे, यही सवाब मिलेगा उनको इंशाअल्लाह। एक आखिरी सवाल ख़वातीन की जानिब से लिया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि शेख, मुआशरे में बहुत सारे नौजवान रोज़े की हालत में फहाशी गाने वगैरह, फिल्म वगैरह देखते हैं, तो क्या ऐसे लोगों का रोज़ा मुकम्मल होता है या नहीं? इस पर वजाहत कीजिए। देखो, सवाल तो अच्छा है और ये सवाल मतलब पॉलिटिकल तौर पर आप करते हैं, माशाअल्लाह, जो भी कोई करता है
खातून में से। अब आदमी रोजे का बहरहाल ये पामाली है, रोजा बर्बाद हो जाता है। गाना सुनना, फौज देखना, तस्वीरें देखना, ये सब तो है रोजे को खराब करने वाली चीजें हैं। इसमें आदमी को एहतियात करना चाहिए। लेकिन अब इसमें तो ये भी है कि तस्वीरों को देखने वाले पर उलमाए सऊदीन का या गाना सुनने वाले पर एक तो हदीस है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ईमान और गिना, इन्नल ईमान वल गिना ला यजतमिआन फी क़ल्बिन वाहिदिन। आपने फरमाया कि गाना, नाच या फौज चीजें एक मोमिन के दिल में और ईमान इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। अगर ईमान रहेगा तो गाना नहीं होगा, और गाना रहेगा तो ईमान निकल जाएगा। तो इस तरह से हदीसें हैं, लेकिन अब उसके इस्लाह की जरूरत है, उनको बतलाने की जरूरत है और उनको सुधार की जरूरत है, सिर्फ अच्छे अंदाज में। लेकिन इससे रोजा पामाल होता है, फासिद होता है, लेकिन वो अगर रह रहा है तो सवाब अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ताला अगर चाहेगा तो देगा और नहीं चाहेगा, अल्लाह के रसूल की मुखालफत तो बाहर हाल है, लेकिन हम उसके बारे में कोई फैसला नहीं ले सकते हैं कि कबूल होगा कि नहीं, या उसे सवाब मिलेगा या आजाब। इन कामों को रोकना वाजिब है, ये रोजे की पामाली है। रोजादार आदमी को इन कामों से रोकना चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैर। शेख भाइयों की जानिब से एक सवाल है, क्या कोई हदीस से ऐसी दलील साबित होती है जिसमें ये हुक्म मिलता है कि 8 रकात एक ही सलाम के साथ पढ़ सकते हैं? कौन सी नमाज? 8 रकात तरावी की नमाज? नहीं, तरावी की नमाज के बारे में 8 रकात या 4 रकात एक सलाम से और फिर 4 रकात एक सलाम से कहीं साबित नहीं है। नबी की सुन्नत यह है कि 2-2 रकात पढ़ते थे, और नफली नमाजें 2-2 रकात हैं। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने बाब ही बांधा है, सलातु ततव्वुअ मसना मसना, यानी नफली नमाजें चाहे तरावी हो या और कोई नफली नमाज हो, चाश्त की नमाज हो, यह भी नमाज है। इशराक, चाश्त, अवाबीन सब एक ही नमाज है, तो उसमें दो ही रकात पर सलाम पहनना यही ज्यादा अफजल है। 4 रकात पर सलाम या 8 रकात पर एक वक्त सलाम, एक 8 रकात के बाद, तो ऐसी कोई हदीस नहीं है और ना हमें मालूम है। इसलिए इसी पर सुन्नत पर अमल करना चाहिए। इमाम बुखारी ने जो बाब बांधा है वो सही बाब है और उस पर हमारा और आपका अमल होना चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैर। शेख एक आखिरी सवाल है, छोटे बच्चों को एक रोज़ा रखवाने के लिए रोज़े रखने की दावत करते हैं और इस तरीके से वो बच्चों को रोज़ा रखने के लिए उभारना चाहते हैं, तो क्या इस तरह का उभारना सही है? बच्चों को तशरीई तौर पर उन्हें तसल्ली देना और उन्हें उभारना या उनकी तरबियत करना ये औरतों की जिम्मेदारी है। और अज़वाजे मुतहरात में भी और सहाबियात में भी इस तरह से बाद रवायतें मिलती हैं कि वो सहाबियात अपने बच्चों को रोज़ा रखने के आदी बनाती थीं, तसल्ली देती थीं। उसमें बच्चों को पानी भी सर पर डाल डाल करके नहला करके उन्हें रखती थीं और उसका एहतमाम करती थी, तो इसलिए कि बच्चा रोज़ा रह जाए। लेकिन इसमें झूठ बोलना कि तुम रोज़ा रह जाओगे तो मैं तुम्हें ये दूंगा और कुछ ना दे तो गलत है। जब वादा कर लिया है तो वो देना चाहिए, वरना बच्चा भी झूठ का आदी बन जाएगा। इसलिए तशरीई तौर पर बच्चे को इनाम से नवाजना या उसकी खिदमत करना या उसे थोड़ा सा सहूलत के लिए बहना या उसे बताना कि अब इतना टाइम हो गया है, अब थोड़ा टाइम और बचा है, ऐसे कह करके दिलासा दे करके उसको रोज़ा रखवाने का सवाब मिलेगा। और रोज़ा वो बच्चे के ऊपर तो फर्ज नहीं है, तो सवाब वालिदैन को मिलेगा, और अगर वालिदा तरबियत करेंगे तो इंशाअल्लाह वालिदा को मिलेगा। इसलिए ये कोशिश करनी चाहिए और इस किस्म की मिसालें आदे नबवी में मिलती हैं। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।